इमेजिन करो तुम लोग एक रात सोते हो और फिर सुबह को उठकर देखते हो कि सारी बिल्डिंग्स और सब कुछ बदल चुका है। पूरी दुनिया बदल चुकी है। वो दुनिया जिसे तुम जानते थे वो कहीं नजर नहीं आती। तुम्हें समझ नहीं आता कि ये सब क्या हो रहा है। फिर तुम्हें मालूम होता है कि तुम एक रात नहीं बल्कि 300 साल से सो रहे थे और तुम अपने घर वालों की तरफ दौड़ते हो और फिर तुम्हें मालूम होता है कि तुम्हारे घर वाले 300 साल पहले ही मर चुके हैं। तुम ये बात लोगों को बताते हो कि तुम 300 साल से सोते रहे, तो तुम्हारा कौन यकीन करेगा? तुम ये सब क्या कह रहे हो? तुम लोगों को सच बताते हो, फिर भी तुम्हारा कोई यकीन नहीं करता। और वही दर्द, तन्हाई और हैरत असहाबे कहफ ने महसूस की। आइए जानते हैं असहाबे कहफ की पूरी कहानी इस वीडियो में। अगर तुम लोगों को जिंदा रहना है तो मेरी खुदाओं की पूजा करो, वरना मौत को कबूल करो। हम कभी भी तुम्हारे झूठे खुदाओं को नहीं मानेंगे। तुम लोगों को 2 दिन की मोहलत देता हूँ, मेरी बात मान जाओ, वरना तुम लोगों के साथ ऐसा हश्र करूंगा कि दुनिया याद रखेगी। अब हम क्या करें? या बादशाह सच में हमें कत्ल करवा देगा? तुम सही बोल रहे हो। अब हमारा यहाँ पे रहना खतरे से खाली नहीं है। अब हमें छुपकर या शहर छोड़कर कहीं दूर जाना होगा। जल्दी से चुप कर चलो, कहीं किसी को पता ना चल जाए। यह कुत्ता हमारे पीछे पीछे आ रहा है। इस कुत्ते को आने दो, शायद हमारे किसी काम आए। जब तक हालत सही नहीं होते तब तक हम यहीं पर छुपे रहेंगे। शुक्र है अल्लाह का कि हम बचकर इस शहर से बाहर निकल कर आ गए। हम बहुत ज्यादा थक गए हैं, कुछ देर तक आराम कर लेते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत तकरीबन 1 ईस्वी के आसपास हुई। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को तौहीद की दावत दी, लेकिन वक्त के हुक्मरान और कुछ लोग आप अलैहिस्सलाम के सख्त मुखालिफ हो गए। आखिरकार अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ उठा लिया। उसके बाद उनके मानने वालों पर सख्तियाँ शुरू हो गई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद रूमी सुल्तनत में बुत परस्त बादशाह हुकूमत करते रहे। जो लोग एक अल्लाह को मानते उन्हें बागी समझा जाता। इबादत पर पाबंदियां लगाई, ईमान वालों को कैद किया गया, कत्ल किया गया और उन्हें अपने दीन से फिरने पर मजबूर किया गया। तकरीबन 250 ईस्वी के करीब रूमी बादशाह दकियानूस की हुकूमत थी। वो सख्त और जालिम था। उसने ऐलान किया कि जो शख्स बुतों की इबादत नहीं करेगा उसे सजा दी जाएगी। उस वक्त कुछ नौजवान ऐसे थे जो दिल से अल्लाह पर ईमान रखते थे और बातिल को मानने के लिए तैयार ना थे। ये चंद नौजवान थे जो शाही खानदान या अमीर घरानों से ताल्लुक रखते थे। उन्होंने अपने ईमान को बचाने के लिए बादशाह की बात मानने से इनकार किया। जब बादशाह को उनके ईमान का इल्म हुआ तो उसने उन्हें धमकियां दी और कहा कि या तो बुतों को मानो या जान से जाओ। और ये नौजवान आपस में छुपकर मिलते थे क्योंकि शहर का माहौल बहुत खतरनाक था। वो एक दूसरे को अल्लाह की बातें बताते, उसकी इबादत करते और दुआ करते थे कि अल्लाह उन्हें साबित कदम रखे। उन्होंने आपस में फैसला किया कि अगर ईमान बचाना है तो शहर को छोड़कर जाना होगा। एक रात जब सब सो रहे थे, ये नौजवान चुपके से शहर से निकल गए। उनके साथ एक कुत्ता भी था जो उनके पीछे पीछे चलता रहा। वो शहर के बाजारों से गुजरे, हर कदम पर दिल कांपता कि कहीं कोई पहचान ना ले। आखिरकार वो शहर से बाहर एक पहाड़ के दामन में पहुंचे, जहां एक पुराना और वीरान गार था। वो सब उस गार में दाखिल हो गए। ये असहाब तकरीबन 7 थे और 8वां उनका कुत्ता। उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ए हमारे रब, हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे इस मामले में हमारे लिए आसानी पैदा फरमा। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। उन पर एक ऐसी गहरी नींद तारी कर दी जो आम नींद नहीं थी, ये अल्लाह की कुदरत की नींद थी। अल्लाह ताला ने उनके जिस्मों को महफूज रखा।
ان کے کپڑے نہ پھٹے نہ سڑے، ان کے چہرے تازہ رہے، ان کے جسموں پر وقت کا کوئی اثر نہیں ہوا، اور اللہ تعالیٰ انہیں دائیں اور بائیں کرواتا رہا تاکہ زمین کی نمی سے ان کے جسم خراب نہ ہو۔ ان کا کتا غار کے دہانے پر اپنے اگلے پنجے پھیلا کر بیٹھا رہا، جو بھی انہیں دیکھتا خوف زدہ ہو جاتا، اور کسی کے بھی اس غار کے اندر جانے کی ہمت نہیں ہوتی۔ اگر کوئی بھی شخص اس غار کے اندر جاتا تو خوفناک منظر دیکھ کر باہر دوڑتا ہوا آتا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں 300 سال سے بھی زیادہ یعنی 309 سال تک اسی حالت میں سلا کر رکھا۔ اس دوران دنیا بدل گئی، ظالم بادشاہ مر گیا، اس کے بعد کئی بادشاہ آئے اور گئے، بت پرستی ختم ہو گئی، لوگ ایک اللہ پر ایمان لے آئے، شہر میں ایک نیک اور ایمان والا بادشاہ حکومت کرنے لگا۔ ایک دن اللہ تعالیٰ کے حکم سے اصحاب کہف جاگ گئے، انہوں نے آنکھیں کھولی تو ایک دوسرے کو دیکھ کر حیران ہوئے، انہیں یوں لگا جیسے وہ صرف ایک دن یا آدھا دن سوئے ہو۔ انہوں نے آپس میں پوچھا، ہم کتنی دیر سوئے ہوں گے؟ کسی نے کہا شاید ایک دن یا اس سے بھی کم۔ انہیں سخت بھوک لگی، انہوں نے اپنے پاس موجود سکہ نکالا اور ایک ساتھی سے کہا، تم یہ سکے لے کر شہر جاؤ، اچھا اور پاکیزہ کھانا لے آؤ اور بہت احتیاط کرنا کہ کوئی تمہیں پہچان نہ لے۔ وہ نوجوان شہر کی طرف روانہ ہوا، جب وہ شہر میں داخل ہوا تو حیران رہ گیا، عمارتیں بدل چکی تھی، گلیاں نئی لگ رہی تھی، لوگوں کے کپڑے مختلف تھے، زبان اور انداز بھی بدلا ہوا تھا۔ وہ ایک دکان پر گیا اور روٹی مانگی، جب اس نے پرانا سکہ دکاندار کو دیا تو دکاندار چونک گیا، اس نے سکہ غور سے دیکھا اور کہا، یہ سکہ تم کہاں سے لائے ہو؟ یہ تو صدیوں پرانا ہے۔ دکاندار کو شک ہوا کہ شاید اس نوجوان کو کوئی خزانہ مل گیا ہے، اس نے شور مچا دیا، لوگ جمع ہو گئے، بات شہر کے نیک بادشاہ تک پہنچ گئی۔ بادشاہ نے اس نوجوان کو اپنے پاس بلایا، نوجوان نے سچ پوری کہانی سنا دی، بادشاہ اور لوگ سمجھ گئے کہ یہ اللہ کی ایک عظیم نشانی ہے۔ سب لوگ غار کی طرف گئے، جب انہوں نے اصحاب کہف کو دیکھا تو حیرت میں ڈوب گئے، وہ جان گئے کہ اللہ جسے چاہے جتنا چاہے سلا دے اور جب چاہے زندہ کرے۔ نیک بادشاہ نے ان کے ساتھ عزت اور احترام کا سلوک کیا، لوگوں نے اللہ کی بڑائی بیان کی اور ایمان تازہ کیا۔ جب اصحاب کہف نے دیکھا کہ اب دین غالب آ چکا ہے، شرک ختم ہو چکا ہے اور لوگ ایک اللہ کو مانتے ہیں، تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ پھر وہ دوبارہ غار میں واپس چلے گئے، اللہ تعالیٰ نے وہیں ان کی روحیں قبض فرما لی، لوگ انہیں دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اور آج بھی ان 7 اصحابیوں کے مزار اردن نام کے ملک کے شہر الجراب میں موجود ہیں، اور ان 7 اصحابیوں کے نام یہ ہیں: یملیخا، مکسیلینا، اشلیخا، مرنوس اور دبرنوس، شازنوس، اور ان کے کتے کا نام قطمیر۔ اور جب بھی یہ کہانی سنو تو دل کو نچوڑ دیتی ہے اور آنکھوں میں آنسو بھر آتے ہیں۔ اگر اصحاب کہف کی فلم دیکھیں تو وہ بہت زیادہ ایموشنل ہے۔ اصحاب کہف کی فلم YouTube پر موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ جو اصحاب کہف سے پیار کرتا ہے وہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرے۔ اب ہم ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا میں یاد کیجیے۔ تمام معزز ناظرین، اللہ حافظ۔